90 की दहाई में सैयद शौकत हुसैन रिजवी के घर ड्राइंग रूम में न्यू ईयर नाइट पार्टी चल रही थी। वहां पार्टी वाले सब लवाजमात तो मौजूद थे, लेकिन सरवर भट्टी के साथ बैठा हुआ एक शख्स जिस बेदर्दी से नोट लुटा रहा था वो नाकाबिले बर्दाश्त था। वो शख्स था आरिफ सुहेल। आरिफ सुहेल का ताल्लुक गुजरात से था। 2-4 फिल्में प्रोड्यूस कर चुका था। रुपया उसके पास पानी की तरह आ रहा था, क्योंकि वो इस्लामाबाद में एक हाउसिंग सोसाइटी चला रहा था। शानूर स्टूडियोज में सरवर भट्टी वाला दफ्तर अब उसके पास था। दफ्तर की दीवारों पर मलका तरन्नुम नूरजहां की बड़ी बड़ी तस्वीरें आवेजा थीं। एक दिन नूरजहां का बड़ा बेटा उसके पास आया। आरिफ सुहेल को उसने डैडी कहकर मुखातिब करते हुए पैसों का तकाजा किया, जो पूरा कर दिया गया। फिर कई वाकयात से साबित होता रहा कि वो नूरजहां की कैद में है और ये कैद उसने बहुत इन्वेस्टमेंट करके खुद खरीदी है। ये शख्स अंदर से पीपल्स पार्टी का ज्याला था, इसीलिए बेटियों के नाम बेनज़ीर और सनम रखे हुए थे। आरिफ सुहेल की पहली बीवी से जवान बच्चे थे, जबकि उसकी दूसरी बीवी के भी पहले शौहर से एजिड बच्चे थे। दूसरी बीवी आरिफ सुहेल से उम्र में बड़ी थी। आरिफ सुहेल का बाप किसी जमाने में नूरजहां का ड्राइवर हुआ करता था। वो नूरजहां पर आशिक हो गया। गरीब ही नहीं, अनपढ़ भी था। कई साल की मुलाजमत के दौरान उसने बहुत कुछ देखा, मगर नूरजहां को अपना हाले दिल न सुना सका। नूरजहां ने उसे फारिग किया तो वो बेचारा वापस गुजरात अपने गांव चला गया और बिस्तर से जा लगा। उसका बेटा इस सारी दास्तान से वाकिफ था। वो जानता था कि उसका बाप एक लाइलाज मर्ज में मुब्तला है। नूरजहां के मतलब से उसे कभी दवा नहीं मिलेगी। वो बाप की मोहब्बत को सबक सिखाने के अज़्म के साथ लाहौर आ गया। लाहौर में वो सबसे पहले नवीद भट्ट का शागिर्द बना। आरिफ सुहेल ताकतवर लोगों से ताल्लुकात बनाता रहा। वो एक मुकम्मल कारीगर शख्स था, हर आदमी को शीशे में उतार लेने वाला। फिर उसने फिल्म एक्टिंग एकेडमी बनाने की भी कोशिश की। मुख्तलिफ राहों पर चलते चलते आखिरकार उसका तीर निशाने पर लगा और वो एक हाउसिंग सोसाइटी का मालिक बनकर अनगिनत सरमाया समेटने लगा। नोटों से भरे ब्रीफ केस उसके हाथ में रहने लगे तो उसने नूरजहां पर भी जाल फेंक दिया। वो अपनी उम्र से बड़ी नूरजहां के बेटों का डैडी बन गया। एक रोज आरिफ सुहेल ने नूरजहां को बताया कि गुजरात में उसके पोते की सालगिरह है और वो उसके साथ जाएगी। नूरजहां मान गई। नूरजहां को पूरे घराने के लिए तहाइफ खरीद कर दिए गए। आरिफ सुहेल के बाप को फालिज हो चुका था। वो बोलने की सलाहियत से महरूम हो चुका था। आरिफ ने अपने वालिद के लिए कीमती अशिया खरीदी, जो नूरजहां ने अपनी तरफ से उसके बाप को पेश करना थी। आरिफ सुहेल जब नूरजहां के साथ अपने घर गुजरात पहुंचता है तो उसने वहां की मुकम्मल वीडियो फिल्म बनाने का भी बंदोबस्त कर रखा था। नूरजहां का आरिफ सुहेल के घर पहुंचने पर ढोल पताशों से भरपूर इस्तकबाल होता है। वो आरिफ सुहेल की बीवी, बेटियों, बेटों और फिर उनके बच्चों में तहाइफ तकसीम करती है। अहले खाना की फरमाइश पर गाना भी सुनाती है और फिर वो लम्हा आता है जब नूरजहां अपने आशिक ड्राइवर के कमरे में दाखिल होती है। नूरजहां को शायद नहीं मालूम था कि वो जिस आदमी के कदमों को हाथ लगा रही है वो कई साल उसका ड्राइवर रह चुका है। वो यहाँ अपने एक इन्वेस्टर के बाप को तहाइफ देने आई थी। मैंने वीडियो में देखा कि नूरजहां जब उस फालिज ज़दा बूढ़े के चेहरे को हाथों में लेकर उसकी सेहत याबी की दुआ करती है तो उस नहीफ की आंखों से आंसू गिरते हैं, जो उस बीमार के चेहरे को मुनव्वर कर देते हैं। एक गैर मुल्की जरीदे ने हाल ही में सबसे ज्यादा तनख्वाह पाने वाले सुदूर और वज़राए आज़म की तनख्वाहों पर मबनी एक रिपोर्ट जारी की है। रिपोर्ट के मुताबिक इन रहनुमाओं की तनख्वाहें $2 लाख सालाना से $16 लाख सालाना है। यूएसए टुडे की रिपोर्ट के मुताबिक अक्सर ममालिक में रहनुमाओं ने मुआशी इस्तेहकाम में अपना हिस्सा डाला। नामवर सहाफ़ी सुहेब मरगूब अपनी एक रिपोर्ट में लिखते हैं, लेकिन कुछ कमजोर ममालिक के रहनुमा भी ज्यादा तनख्वाहें ले उड़े। तनख्वाहों और अखराजात का तज्जिया करते वक्त आलमी मालियाती फंड्स और CIA के डेटा को
بھی استعمال کیا گیا ہے۔ سب سے زیادہ تنخواہ لینے والے رہنما سنگاپور کے وزیر اعظم لی جنگ لونگ ہیں۔ سنگاپور کی سالانہ فیکس آمدنی $66,000 ہے، جبکہ لی کی تنخواہ $16,10,000 ہے۔ وہ روسی صدر ولادیمیر پیوٹن سے بھی 12 گنا زیادہ اخراجات کر رہے ہیں۔ اس چھوٹے سے ملک کا دوسری بڑی سپر پاور سے 12 گنا زیادہ مراعات لینا کہاں کا انصاف ہے؟ ہاں، یہ ہو سکتا ہے کہ وہ اپنی مراعات روزمرہ کے اخراجات کے مطابق لے رہے ہوں، کیونکہ سنگاپور ایک مہنگا ملک ہے اور انہیں حکومت کرتے ہوئے 14.5 برس بیت چکے ہیں۔ جریدے کے مطابق وہ فی کس جی ڈی پی سے 20 گنا زیادہ تنخواہیں اور مراعات حاصل کر رہی ہیں۔ اس کا کیا جواز ہے؟ بقول ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کے اقتدار کے آنے کے بعد سے ملک میں معاشی انحطاط بھی دیکھنے میں آیا۔ بقول ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل، ان کے اقتدار کے آنے کے بعد سے ملک میں معاشی انحطاط بھی دیکھنے میں آیا اور مالی بدعنوانی میں بھی اضافہ ہوا۔ دوسرے نمبر پر سب سے مہنگے حکمران ہانگ کانگ کے چیف ایگزیکٹو کیری لام ہیں۔ ان کا شمار دنیا کے ٹاپ کے بیوروکریٹس میں ہوتا ہے۔ ہانگ کانگ نے حال ہی میں تمام سرکاری اداروں کے سربراہوں کی تنخواہوں میں 12.4% اضافہ کیا۔ وہ بھی اس اضافے سے مستفید ہوئے۔ سالانہ تنخواہ اور مراعات $5.68 ہے اور یہ بھی فی کس آمدنی جی ڈی پی سے 57 گنا زیادہ ہے۔ ان کے اقتدار کو 2.25 سال ہو چکے ہیں۔ سوئس کنفیڈریشن کے صدر اولی موور کی سالانہ تنخواہ اور مراعات $4.83 ہے، جبکہ سوئٹزرلینڈ کی فی کس جی ڈی پی $56,000 سے کچھ زیادہ ہے۔ وہ بھی دیگر صنعتی ممالک کے مقابلے میں کہیں زیادہ تنخواہ اور مراعات لے رہے ہیں، جبکہ 36 سے زیادہ ترقی یافتہ ممالک کی فہرست میں ان کا نمبر بہت اوپر ہے۔ انہیں یہ تنخواہ انجوائے کرتے ہوئے ابھی 3 مہینے گزرے ہیں۔ چوتھے نمبر پر سب سے زیادہ تنخواہ پانے والے کوئی اور نہیں، بہت ہی مشہور شخص ڈونلڈ ٹرمپ ہیں۔ ان کی سالانہ تنخواہ پورے $4 لاکھ ہے، جبکہ امریکہ کی سالانہ فی کس آمدنی $55,000 کے لگ بھگ ہے۔ امریکی عوام کی یہ خوش قسمتی ہے کہ انہیں ڈونلڈ ٹرمپ جیسا سخی حکمران ملا، کیونکہ انہوں نے اقتدار سنبھالنے کے بعد اپنی تمام تنخواہ خیراتی اداروں کو دینے کا فیصلہ کیا تھا، اور وہ شاید اس پر عمل پیرا بھی ہیں۔ وزیر اعظم آسٹریلیا اسکاٹ موریسن کی سالانہ تنخواہ $3.78 لاکھ ہے، جبکہ آسٹریلیا کی فی کس آمدنی ان سے 7 گنا کم $47,000 ہے۔ اسکاٹ موریسن کا عوامی کیریئر بھی انہیں اس تنخواہ کا اہل بناتا ہے۔ وہ یونیورسٹی سے نکلنے کے بعد نیشنل پالیسی اور ریسرچ کے بڑے ادارے سے بھی منسلک رہے۔ آسٹریلیا میں اس عہدے کے لیے کوئی معیار مقرر نہیں۔ موریسن اگر کامیاب رہے تو کئی مرتبہ وزیر اعظم بن سکتے ہیں۔ جرمن چانسلر انجیلا مرکل اپنے قریب ترین سیاسی حریف سے بھی بہت آگے ہیں، بلکہ اب تو یوں لگتا ہے کہ وہ خود بھی مزید اقتدار میں نہیں رہنا چاہتی۔ جرمن چانسلر کے طور پر وہ $3.70 لاکھ تنخواہ لے رہی ہیں۔ یہ ان کی مجموعی فی کس آمدنی سے تقریباً 8 گنا زیادہ ہے۔ جرمنی کو یورپی ممالک میں لیڈرشپ دلوانے میں مرکل کا بہت ہاتھ ہے اور وہ 2005 سے اس طاقتور منصب پر فائز ہیں۔ 7ویں نمبر پر نیوزی لینڈ کی وزیر اعظم جیسیکا آرڈرن ہیں۔ وہ اپنے عوام سے مجموعی طور پر 20 گنا زیادہ تنخواہ لے رہی ہیں۔ نیوزی لینڈ کی فی کس آمدنی $35,000 سے فی کس زیادہ ہے، جبکہ وزیر اعظم جیسیکا کی تنخواہ $3.40 لاکھ ہے۔ زیادہ تنخواہ پانے والوں میں ایک اسلامی ملک کے سربراہ محمد اول بلال بھی شامل ہیں۔ ان کی تنخواہ $3.15 لاکھ سالانہ سے زیادہ ہے۔ سی پیک کو موریتانیہ میں لا کر انہوں نے معیشت کو مضبوط بنیادوں پر استوار کیا ہے۔ موریتانیہ کی فی کس سالانہ آمدنی $3700 ہے، تاہم انہوں نے اسی برس اقتدار سنبھالا ہے۔ آسٹریلیا کے چانسلر کی سالانہ تنخواہ $3.29 لاکھ سے کچھ کم ہے، جبکہ ملک کی فی کس آمدنی $45,000 سے کچھ زیادہ ہے۔ چانسلر سیباسٹیان ارز کو دنیا کے کم عمر ترین حکمرانوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ عالمی منظر نامے میں وہ شاید کم عمر ترین سربراہ ہیں۔ 22 برس کی عمر میں حکمران پارٹی کے چیئرمین بنے۔ دنیا کی طاقتور ترین معیشتوں میں لکسمبرگ بھی شامل ہے۔ وزیر اعظم لکسمبرگ زیورر بیٹیر کی ماہانہ تنخواہ $2.78 لاکھ ہے۔ وہ اگر اپنی تنخواہ تمام شہریوں میں تقسیم
तकसीम कर दें तो हर एक को $1 मिल जाए। उनके बाद जनूबी अफ्रीका का नंबर आता है। सीरियल रामाफोसा जनूबी अफ्रीका के सदर है। मुल्क की फी का सालाना आमदनी $12,500 और सदर की $3.25 है। वो मजमूई तनख्वाह से 25 गुना ज्यादा तनख्वाह ले रहे हैं। कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो को कौन भूल सकता है। बतौर वजीर आजम वो $2.67 लाख वसूल कर रहे हैं, जबकि कनाडा की मजमूई फीकस आमदनी $44,000 है। बेल्जियम के वजीर आजम चार्ल्स माइकल की सालाना तनख्वाह $2.63 लाख है, जबकि मुल्क की मजमूई फीकस आमदनी $43,000 से कुछ कम है। एड्रियान हेसलर के वजीर आजम हैं। उनकी सालाना आमदनी $2.55 लाख है। वजीर आजम डेनमार्क मेटे फ्रेडरिक्सेन तकरीबन 2.5 लाख सालाना और दीगर मरात ले रही हैं, जबकि डेनमार्क की फीकस आमदनी $46,000 के करीब है। ताहम डेनमार्क की मलका की तनख्वाह और मरात 1 करोड़ 35 लाख के करीब है।